तो जब आता जाता कुछ नहीं और वैसे ही लोगों को फ्राडी लगा रहा है, नौसरबाजी कर रहा है, ड्रामे कर कर के दिखा रहा है, एक्टिंग कर कर के अपनी वीडियो बना बना कर पोस्ट कर रहा है, मेकअप करके, और बाल भी सुन्नत के ख़िलाफ़, बाल भी सुन्नत के ख़िलाफ़। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है कानों की लो तक, बाल भी सुन्नत के ख़िलाफ़ और लिबास भी सुन्नत के ख़िलाफ़, और मेकअप औरतों वाला, सुर्खी पाउडर लाली लगाकर औरतों वाला मेकअप हुलिया बनाकर, और दाढ़ी भी सुन्नत के मुताबिक नहीं है, दाढ़ी भी सुन्नत के मुताबिक नहीं है, और अपने आप को क्या कहता है, मैं वली अल्लाह हूँ, अल्लाह का वली हूँ। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे अज़ीज़ भाइयों, दोस्तों और बुज़ुर्गों, आजकल सोशल मीडिया पर आपने एक बहस सुनी होगी, देखी होगी, इकरारुल हसन और हक ख़तीब के बारे में जो आपस में बातें हो रही हैं। देखिए, मेरी इसके बारे में क्या राय है या मेरा क्या मौक़िफ़ है, मैं अपना वो मौक़िफ़ आपके सामने रखूँगा, और आप भी समझदार हैं, सोशल मीडिया का दौर है। देखें, एक बंदा अपनी वीडियो खुद बनाता है, अपनी वीडियो खुद बनाता है, खुद एडिट करता है, तो उसके लिए कोई मुश्किल नहीं है कि उसके अंदर से गलतियाँ, कमियाँ, कोताहियाँ दूर कर देता है। मतलब मैं अपनी वीडियो बनाता हूँ, कोई मुझसे गलती हो जाए तो मैं बार बार बाद में उसको देखता हूँ, और उसके अंदर जो मुझसे गलतियाँ हो जाती है मैं उनको कट कर देता हूँ, वीडियो एडिट करता हूँ। जो एडिट करते हैं इस बात को समझते हैं कि तमाम गलतियाँ वो इससे दूर कर देते हैं और बिल्कुल साफ़ करके वीडियो को पेश करते हैं कि कोई खामी इसके अंदर ना रहे, खूबसूरत बनाकर पेश करते हैं। खुद ही अपनी वीडियो बनाता है और जंतर मंतर कली कलंतर पाट कर दम फूका करता है, और किसी को वहाँ वीडियो बनाने की इजाज़त नहीं है। एक बंदे को समझाया जाता है कि आपने ऐसे एक्टिंग करनी है। एक्टर आपको पता है हमारे मुल्क में बहुत ज़्यादा हैं। किसी माड़े बंदे को 10-20 हज़ार रुपया दें, वो कुछ भी करने पर आमादा हो जाता है। हालांकि 10-10 हज़ार की खातिर लोगों को लोग कत्ल कर देते हैं। अल्लाह अकबर, इतनी बेहसी। तो किसी बंदे को 10-20 हज़ार रुपया दें, उससे एक्टिंग करा लें, और बड़ी अच्छी, हमारे बच्चे बड़ी एक्टिंग करते हैं, छोटे छोटे बच्चे आप टिकटॉक पर देखते हैं, छोटे छोटे बच्चे एक्टिंग कर रहे हैं, छोटी छोटी बच्चियाँ एक्टिंग कर रही हैं, अल्लाह ताला माफ़ करे। तो एक्टर जो है हमारे अंदर बहुत ज़्यादा हैं, तमाशा करने वाले, ड्रामे करने वाले, नौसरबाजी करने वाले। आप देखें, आपको पता है जैसे कि इकरारुल हसन ने और बहुत सारे चैनलों के नुमाइंदों ने दिल्ली और 2 नंबर पीर पकड़े हैं जो लोगों की इज़्ज़तों से भी खेलते थे और जिनको आता जाता भी कुछ नहीं था, जिनको आता जाता भी कुछ नहीं था। इतनी आसान है, आयतुल कुर्सी ही सुना दो, सूरतुल फातिहा सुना दो, माउस 3 आखिरी 3 सूरतें ही सुना दो जिनके ज़रिए से दम किया जाता है, लेकिन वो उनको नहीं आती। वो कहते हैं हमें नहीं आती जी, सूरह फातिहा सुना दें। इतनी आसान सूरतुल फातिहा छोटे छोटे बच्चों को आती। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिक यौमिद्दीन छोटे छोटे बच्चों को आती। तो वो भी ऐसे पीरों को, जाली पीरों को नहीं आती। उनको कहा जाता है आप आयतुल कुर्सी सुना दें, अल्लाहु ला इलाहा इल्लहु अल हय्युल क़य्यूम। वो कहते हैं नहीं आती हमें। तो वो भाई दम किस चीज़ से करते हो, क्या पढ़े हो, किस चीज़ का दम करते हो। अब देखिए, को बंदा इंटरव्यू देने आया, बंदा कहे जी मैं कारी साहब, मैं क्या हूँ, कारी साहब हूँ, मैं हाफज हूँ। तो जब उसको कहा जाए आप जी आप सूरह यूसुफ की कुछ आयतें सुना दें, वो कहे मुझे नहीं आती, तो कोई भी मस्जिद वाला उसको रखने के लिए तैयार होगा। इंटरव्यू लिया जाता है कारी का, मस्जिद में रखने से पहले उसका इंटरव्यू लिया जाता है। अगर उसको नहीं आएगा तो मस्जिद वाले कहेंगे भाई आप हाफज नहीं हो, हमें फ्राडी ना लगाओ, आप यहाँ से चले जाओ। तो किसी दफ्तर में मुलाजमत हासिल करनी हो तो दफ्तर वाला इंटरव्यू लेगा कि भाई हमारे काम के मुताबिक आपने कुछ कोर्स किया। तो मेरे भाई दीन ही ऐसा रह गया कि जो मर्ज़ी उठे और जो मर्ज़ी करता फिरे, कोई किसी को पूछने वाला नहीं, किसी को अलिफ से बे ना आए वो पीर बनकर बैठ जाए। तो मेरे भाइयों, ये जहालत है, ये नौसरबाजी है, ये ड्रामेबाजी है, और मैं इस मामले में इकरारुल हसन के साथ हूँ, और इस मामले में इकरारुल हसन के साथ हूँ। इकरारुल हसन इस मामले में सच्चा है। अगर हक ख़तीब को कुछ आता है, कोई शय है वो, तो वो बयान करे, सूरतुल फातिहा सुनाए, आयतुल कुर्सी सुनाए, सूरतुल बकरा की आखिरी 2 आयात सुनाए, माउस 3 आखिरी 3 सूरतें सुनाए, हमें पता चले भाई
دم کرنے کے لیے اتنا کچھ آنا ضروری ہے؟ جب آتا جاتا کچھ نہیں، تو جب آتا جاتا کچھ نہیں اور ویسے ہی لوگوں کو فراڈی لگا رہا ہے، نوسر بازی کر رہا ہے، ڈرامے کر کر کے دکھا رہا ہے، ایکٹنگ کر کر کے اپنی ویڈیو بنا بنا کر پوسٹ کر رہا ہے، میک اپ کر کے، اور بال بھی سنت کے خلاف، بال بھی سنت کے خلاف، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے کانوں کی لو تک، بال بھی سنت کے خلاف اور لباس بھی سنت کے خلاف، اور میک اپ عورتوں والا، سرخی پاؤڈر لالی لگا کر عورتوں والا میک اپ حلیہ بنا کر، اور داڑھی بھی سنت کے مطابق نہیں ہے، داڑھی بھی سنت کے مطابق نہیں ہے، اور اپنے آپ کو کیا کہتا ہے؟ میں ولی اللہ ہوں، اللہ کا ولی ہوں۔ تو میرے بھائیوں، اپنے آپ کو تو یہ نبوت کا دعویٰ کرنے والے نعوذ باللہ اپنے آپ کو کہتے ہیں کہ ہم، یہ قادیانی کیا کہتا ہے؟ میں نبی ہوں، تو اس کو کیا نبی مان لیں؟ شراب کی بوتل پر لیبل لگا دیا جائے یہ آب زمزم ہے، تو ہم اس کو آب زمزم مانیں گے؟ کوئی بھی عقل والا کہے گا بھائی اس میں شراب ہے، بدبو آ رہی ہے، تم نے لیبل لگا رکھا ہے آب زمزم کا، کچھ شرم کرو۔ تو میرے عزیز بھائیوں، اسی طرح اگر کوئی پیر ہے تو اس کے اندر کچھ ہونا چاہیے، اس کو کچھ آنا چاہیے، وہ دعائیں مانگتا ہو، وہ دعائیں کرتا ہو اللہ تعالیٰ سے، کچھ اس کو کم از کم آیت الکرسی آنی چاہیے، اس کو کم از کم سورۃ الفاتحہ آنی چاہیے، اس کو معوذتین آنے چاہیے، پھر ہم مانیں کہ بھائی کس کے اندر کچھ نہ کچھ علم ہے، اس کے پاس اللہ تعالیٰ نے اس کو دیا ہے۔ تو میرے بھائیوں، ان فراڈیوں سے، نوسر بازوں سے، جیل سازوں سے ہوشیار رہیں۔ دیکھیں ہم لاہور جاتے ہیں، اکثر سڑکوں پر جیل ساز بیٹھے ہوتے ہیں، ہمیں ہاتھ دکھا لیں، قسمت کا حال معلوم کر لیں، اور بھائی اتنا ہی قسمت کا حال تمہیں پتہ ہے، اتنا ہی تم پہنچے ہوئے ہو، تو تم ادھر فٹ پاتھ پر کیوں خجل ہو رہے؟ میرے بھائی، لوگوں کو بیوقوف بنایا جاتا ہے، لوگوں کی پیسوں سے جھوٹ بول کر پیسے نکلوائے جاتے ہیں، لوگوں کے ساتھ فراڈ کیا جاتا ہے۔ میرے عزیز بھائی، نوسر بازوں سے بچیں، ان کی پہچان کریں، اللہ کے در پہ آئیں، اللہ سے مانگیں، اور اگر ایک بندہ اٹھا ہے تو اس کی ہیلپ کریں، جہاں تک پوسیبل ہے اس کی مدد کریں۔ بہت بڑا اس نے یہ قدم اٹھایا، اس کو جان کا بھی خطرہ ہے، اس کے گھر پر بھی حملہ ہوا، بہت بڑا اس نے یہ قدم اٹھایا ہے، کم از کم اس کے حق میں کوئی بیان ہی دے دیں۔ اللہ اکبر۔ اور ایسے جیل ساز، نوسر باز بہت زیادہ پاکستان میں نمائندوں نے پکڑے بھی ہیں، اور ابھی بھی یہ موجود ہیں، ابھی بھی ان کا صفایا نہیں ہوا۔ حکومت اس کے بارے میں کوئی کردار ادا نہیں کر رہی ان کو پکڑنے میں، کوئی جو مرضی۔ اب دیکھیں لائسنس ہوتے ہیں، کوئی ڈاکٹر بنتا ہے نا، اس کو لائسنس ملتا ہے کہ آپ جی ڈاکٹر بن گئے، یہ ڈگری ہے آپ کی۔ کوئی حکیم کا کورس کرتا ہے، اس کا لائسنس ہوتا ہے کہ آپ حکیم ہیں جی، تو اس کا لائسنس ہی کوئی نہیں، جو مرضی اٹھتا ہے۔ کسی کو وضو کا طریقہ نہیں پتا، کسی کو وضو نہیں کرنا آتا، نماز کی دعائیں نہیں آتی، اور پیر بن کر کرسی کے اوپر بیٹھ جاتا ہے، میں کیا ہوں جی، میں پیر صاحب ہوں۔ تو میرے عزیز بھائیوں، کسی کے یہ کہہ دینے سے کہ میں پیر صاحب ہوں اور پیر نہیں بن جاتا۔ کم از کم پیر کو قرآن مجید آتا ہو، نماز آتی ہو، قرآن مجید کا ترجمہ آتا ہو، تفسیر آتی ہو، حدیثیں آتی ہو، پھر ہم مانیں کو راستہ بتانے والا۔ پیر کا اصل مطلب کیا ہے؟ کہ راستہ بتلانے والا۔ جو خود بندہ سیدھے راستے پر نہیں ہے، جو خود بندہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر نہیں ہے، سنت کی مخالفت کر رہا ہے، داڑھی اس کی سنت کے خلاف ہے، بال اس کے سنت کے خلاف ہے، حلیہ اس کا سنت کے خلاف ہے، میک اپ اس کا سنت کے خلاف ہے، تو خود کیا کہہ رہا ہے؟ میں کیا ہوں جی، میں پیر صاحب ہوں۔ تو میرے عزیز بھائیوں، سوشل میڈیا کا دور ہے، روشنی کا دور ہے، روشنی اپنے دل کے اندر روشنی پیدا کرو، اللہ تعالیٰ سے ڈرو، اور ایسے فراڈیوں سے، جیل سازوں سے، نوسر بازوں سے اپنا دامن بچاؤ، اپنے اہل و عیال کو بچاؤ، اپنے بچوں کو بچاؤ، اپنے عزیز و قارب رشتہ داروں کو بچاؤ، اور اللہ کے در پہ آ جاؤ، اللہ کے سامنے آ جاؤ، اللہ کو سجدے کرو، اللہ کے آگے جھک جاؤ۔ میرے عزیز بھائیو، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے مجھے اور آپ کو اللہ تعالیٰ ہدایت عطا فرمائے، اور ایسے نوسر بازوں سے، جیل سازوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔